बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आपको मालूम ही है कि कुछ ताख़ीर होती रही और मुसलसल मेरी मसरूफ़ियात थी और स्पेशल ट्रांसमिशन भी चल रही थी, कुछ और मसरूफ़ियात थी जिसकी वजह से कोई मैं अपना प्रोग्राम रिकॉर्ड ना करा सका। आज हम जो आपको वजीफ़ा बता रहे हैं ये इन दिनों के लिए बड़ा ही मुफीद है। ये मुबारक दिन है, आजकल के ज़ुल्हज्जा का एक एक लम्हा बड़ा कीमती है और ख़ास तौर पे इसके जो पहले अयाम हैं बहुत कीमती हैं। तो आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही आसान है। या अव्वल हो, सबसे पहले वो ज़ात जो सबसे पहले है, जिसका किसी को इल्म नहीं, वो कब से है वही जानता है और उसकी कोई इंतहा नहीं, उसको फ़ना नहीं, वो ज़ात बाकी रहने वाली है। तो वो ज़ात वो है जिसने सारी कायनातों को तख्लीक़ किया, जो सारी कायनातों का रब है। तो ये सबसे पहले वो ज़ात थी। अगर कोई शख्स इस जो वजीफ़ा है इसके बड़े जो है वो बड़े फ़ायदे हैं, इसके समरात बेपनाह हैं, हम गिन नहीं सकते। अगर कोई आदमी चाहता है कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करे और अल्लाह ताला का उसको कुर्ब हासिल करे तो बहुत आसान है कि इसको खुला पड़ता जाए और इसके मुख्तलिफ़ जो समरात हैं मैं इशारतन बता देता हूँ कि अगर चाहते हैं कि हम तस्खीर कर सकें, लोग कहते हैं जी लोग मेरी बात मानना शुरू कर दें, लोग मेरे तरफ अट्रैक्ट हो जाए, मेरी बात में तासीर पैदा हो जाए, तो ये अमल जो है ये उसके लिए बड़ा मुफीद है। मैं बताऊंगा किस तरह पढ़ना है। इस तरह औलाद नरीना के लिए बहुत ज़बरदस्त है, हर इम्तहान में कामयाबी के लिए तालिब इल्मों के लिए बड़ा ज़बरदस्त है। जो गरीब आदमी हो और वो चाहता हो कि मुझे अल्लाह ताला माल और दौलत से नवाजे, तो इसमें बड़ा ज़बरदस्त अमल है। इसी तरह नमाज और नेकी की तरफ बाज़ औक़ात लोग कहते हैं जी मेरा दिल नहीं लगता, उसके लिए बड़ा मुफीद है। फिर कोई ख़ास हाजत हो जो मुसलसल कई अरसे से हो पूरी ना हो रही हो, उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। मुकाबले का इम्तहान हो उसमें कामयाबी के लिए, या कोई मुकाबले खिलाड़ी हो और वो किसी मुकाबले में जाना चाहता हो उसके कामयाबी के लिए, और इसी तरह जो लोग सालिक होते हैं, इब्तदा करते हैं, उनको जल्द आला मकाम हासिल करने के लिए रूहानी तौर पे। तो सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करूँ कि तस्खीर के लिए अगर कोई चाहता है कि मैं लोगों में मकबूल हो जाऊं, लोगों के दिलों में मेरा घर बन जाए, लेकिन नेक नीति से, किसी बुरे इरादे से नहीं, तो उसको चाहिए कि इस इसमें पाक को 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ के और सुबह नमाज फ़जर के बाद मुसल्ले पर बैठ जाए और 1111 मरतबा, मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, 1111 मरतबा ये इसमें पाक पढ़े और 40 दिन तक पढ़े। जब 40 दिन मुकम्मल हो जाएं तो 2 नफल अल्लाह ताला की बारगाह में शुक्राने के अदा करें और गरीबों मोहताजों को खाना खिलाए। तो देखें कि वो देखेगा कि इनकलाब बपा हो जाएगा, लोगों के दिल में उसकी कितनी कदर और मोहब्बत पैदा होती है। इसी तरह किसी आदमी को इस बात की तलब हो कि औलाद नरीना उसको हासिल हो, बेटियां हैं या सिरे से औलाद ही नहीं है, तो औलाद नरीना के लिए ये इसमें बड़ा ज़बरदस्त है। इसमें 7 मरतबा या ताक में जितनी मरतबा चाहे दुरूद पाक ताक में पढ़े। बाद नमाज शाह 3125 मरतबा इसको 40 दिन तक, 3125 मरतबा इसको 40 रोज़ तक पढ़ना है। और इंशाअल्लाह ताला जब ये अमल मुकम्मल हो जाए तो फिर एक सेब ले और दोनों मियाँ बीवी जो हैं वो बैठकर उस सेब पे 37 मरतबा या अव्वल पढ़ कर उस पर फूंक मारें और वो आधा आधा दोनों खा लें और नीयत ये करें अल्लाह की बारगाह में, जो अल्लाह हमें बेटा देगा हम उसका नाम अब्दुल अव्वल रखेंगे, उस बच्चे का नाम अब्दुल अव्वल रखेंगे। और ये जो अमल है इसकी इब्तदा जो है वो नौचंदी जुमेरात से करें। जब इस्लामी महीना शुरू हो और उसकी पहली जुमेरात हो तो इस अमल को शुरू करें और देखें अल्लाह ताला औलाद नरीना से भी नवाजेगा। इसी तरह हर इम्तहान में कामयाबी के लिए अगर वो चाहता है कि मैं हर इम्तहान में ख़ास तौर पे तालिब इल्म जो है, अगर उनको पता चल जाए 1 महीना पहले या 21 दिन पहले, क्योंकि ये 21 दिन का अमल है, तो 21 दिन पहले इसमें पाक को 11 मरतबा या 33 मरतबा दुरूद पाक शुरू करके 1111 मरतबा रोज़ाना पढ़े जब तक उसका इम्तहान ना हो जाए। और जिस दिन इम्तहान के दिन घर से निकले 37 मरतबा या अव्वलो या अव्वलो या अव्वलो पढ़ कर आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक अव्वल आखिर पढ़ के अपने चेहरे पर और अपना इस तरह करके अपने सीने पर फूंक ले।
انشاءاللہ تعالیٰ اس کا سینہ اور دماغ دونوں کھل جائیں گے، اور امتحان میں وہ دیکھے گا کیسے کامیابی اور کامرانی ہوتی ہے، بڑا آسان۔ اس طرح کوئی بندہ اس کو مالی معاملات میں پریشانیاں ہیں، متمول ہونا چاہتا ہے، اتنا اللہ تعالیٰ اس کو مال دے گا، رزق دے گا کہ وہ لوگوں میں تقسیم کرنا شروع کر دے گا۔ بہت آسان ہے، 210 دن 707 مرتبہ ہر روز یہ عمل پڑھنا ہے، اور اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے پاس مال و زار کی جو ہے وہ فراوانی ہو جائے گی۔ اور پھر اس کو بھلانا نہیں، پھر ہر روز اس عمل کو کرنے 707 مرتبہ 210 دن پڑھنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ مال و دولت دے دے تو پھر ہر روز کم از کم اس کو چاہیے کہ 11 مرتبہ جو ہے روزانہ اس عمل کو پڑھا کرے، اور جب یہ اللہ تعالیٰ اس کو فراوانی دے تو نیت کرے میں غرباء میں بھی تقسیم کروں گا، ان کو کھانا کھلایا کروں گا۔ اسی طرح لوگ کہتے ہیں جی دل نہیں لگتا، میرا تو عبادت کی طرف دل نہیں لگتا، میں بھاگتا ہوں، نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا، سستی ہوتی ہے، تو 313 مرتبہ روزانہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ اس عمل کو پڑھنا شروع کر دے۔ انشاءاللہ نفس پہ حاوی ہو جائے گا، اس کی روح جو ہے وہ اس کے نفس سے طاقتور ہو جائے گی، اور نیکی کی طرف اس کا دل خود بخود، اس کا رجحان نیکی طرف ہو جائے گا۔ اس طرح کوئی خاص حاجت ہے، بہت کوششیں کی، ساری کوششیں ناکام ہوگی کسی کام کے لیے، کسی حاجت کے لیے، تو اس اسم پاک کو 2 نفل حاجت کے ادا کرے ایک خاص جگہ پر، اور اسی جگہ پر پھر بعد میں روزانہ بیٹھ کے پڑھا کرے۔ اس اسم پاک کو 41 دن تک اس کو پڑھے، 37 مرتبہ روز پڑھنا ہے 41 دن تک، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی وہ حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اور آخر میں 2 نفل شکرانے کے جب حاجت پوری ہو جائے وہ بھی پڑھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک جو ہے باوضو حالت میں وہ روز جتنی تعداد چاہے وہ کھلا پڑھتا رہے۔ اور یہ عمل بھی نوچندی جمعرات کو شروع کرنا ہے، چاند چڑھے جب تو پہلی جمعرات جو ہے اس پہ عمل شروع کر لیں، اور پھر اس کو جاری رکھیں۔ 11 جمعراتیں پڑھے گا تو 11ویں جمعرات کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کی وہ جو کام کسی طرح نہیں ہو رہا تھا وہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابیاں اس کو دے گا۔ اسی طرح مقابلے کا امتحان ہے، کوئی کشتی ہے، کوئی کبڈی میں ہے، کوئی فٹ بال میں ہے، کوئی اور کسی گیم میں ہے، کرکٹ جس میں بھی ہے، اگر اس کا مقابلہ ہے تو اس کو چاہیے 11 دن تک اس اسم پاک کو 1111 مرتبہ پڑھے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، اور جس دن میدان میں اترے جس بھی مقابلے کے لیے جائے 37 مرتبہ یا اولو پڑھ کے اول آخر 3 مرتبہ درود شریف، انشاءاللہ تعالیٰ وہ کامیاب ہوگا، اس کو کوئی شکست نہیں دے سکے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی محبت کا عمل، لوگوں کا بڑا دل ہوتا ہے تصوف کی طرف مائل ہوتے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ وہ کوئی دل میرا ابھی چل نہیں رہا، مجھ پہ کچھ کھل نہیں رہا، قبض کی کیفیت ہے، بس کی کیفیت نہیں ہو رہی، تو اس کو چاہیے 777 مرتبہ اس اسم پاک کو روزانہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ غیر کی محبت ختم ہو جائے گی، اس کا قلب مصفہ ہو جائے گا، پاک ہو جائے گا، روحانی منازل آنا شروع ہو جائیں گی، دیکھنے لگ جائے گا۔ لیکن اس کی شرط یہ ہے، یہ نہ ہو کہ آج کوئی روحانی جو ہے معاملات کھلے ہیں تو فوراً سب کو بتانا شروع کر دے۔ مجھے آج ہی ایک بہت پاکستان کی مشہور خاتون، بڑی روحانیت کے اثروں کے حامل ہے، تو ان کو پڑھنے کے بعد کوئی بہت اعلیٰ جو تھے وہ کچھ انکشافات ہوئے، تو اس نے فون کر کے بتانا شروع کر دیا عزیز و اقارب کو۔ تو میں نے منع کیا کہ اس طرح کی بات نہیں کرتے، یہ باتیں جو ہے یہ اپنے تک رکھنی ہے، یا کوئی بہت آپ کا بزرگ ہے جو اس معاملات کو جانتا ہے ان سے ڈسکس کر لیں۔ لیکن ہر ایک کو بتانے لگیں گے تو خواجہ نظام الدین محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد رکھیں، جو آدمی دوستوں کے راز دوسروں کو بتاتا ہے پھر دوست اس کو کبھی راز نہیں دیتے۔ تو روحانیت تو ہے ہی ساری سر، یہ تو سارا راز کا کام ہے۔ تو اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا، اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائی نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔